वो जो वीडियो है, अगर वो सारा वीडियो आप देखेंगे, मैं एक डेवलपमेंटल प्लान डिस्कस कर रहा हूँ और उसमें मेरा एक करीबी साथी वो ये कह रहा है कि यहाँ से जुलूस निकलता है। मैं उसको कह रहा हूँ कि मज़हब को फ़िलहाल हम एक तरफ़ा रख के हम इनको बताएंगे हमें चाहिए क्या। जिन्होंने बेटियां हिंदुओं को दी है, क्या उस पर कोई सवाल उठा? नहीं। ये सवाल उठाने वाले और सवाल को ये वायरल जो आप कह रहे हैं करने वाले, ये वही मुनाफिक लोग हैं जो मुनाफिक लोग हमारे हुजूर पाक के सफ़ों में हुआ करते थे। अब इसकी एक लाइन काट के मुफ्ती साहब कोई हैं वो कह रहे हैं। देखिए, मैं इतना बेअदब नहीं है, मैं ये भी कह सकता हूँ क्या उस मुफ्ती का खुतना हुआ है? उन्होंने कहीं रिकॉर्डिंग पे कहा था जो वायरल हो गई, फॉर्मर एसएसपी के पास चली गई कि उन्होंने मुझे मारने के लिए 3 लाख रुपए दिए हैं। वो 2 बच्चे डिटेन भी हुए, उनका फ़ोन भी चेक हुआ, काफ़ी चीज़ें हुई। तो उसके बाद जब मेरा थ्रेट असेसमेंट निकला तो ये कोई शौकिया नहीं है। अगर ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। जहाँ हम जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में सियासत की गहमा गहमी जारी है, वही कुछ एक लीडरान अपने जीत के जश्न को मना रहे हैं और वही कुछ एक अपनी तनकीद की वजह से सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहे हैं। 2 तरह के तरीके से सियासतदान इस वक्त ट्रोल में आ रहे हैं। कुछ एक हमने देखा कि कल से कि अपनी जीत के जश्न को मनाते हुए सोशल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा ट्रोल हो रहे हैं। वही एक वीडियो कल से सोशल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा गर्दिश कर रहा है, जिसमें श्रीनगर के साबिक मेयर और इसके साथ साथ खानियार दरबार के सरबरा सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहे हैं, जिसमें यह कहा जा रहा है कि मजहब थयुन ताई साइडस। ये मैं नहीं कह रहा, बिल्कुल ये अल्फाज हैं शेख इमरान के। अगर हम वीडियो पर नजर डालें, वही आपको बता दें कि हमने मुनासिब जाना क्यों ना इस वीडियो का पस मंजर जाने और ये सवाल रूबरू होकर शेख इमरान से पूछा जाए कि आखिर अगर आप सड़क पर नजर आते हैं कभी आम लोगों के साथ बात करते हुए और कभी कहीं पे आग बुझाते हुए, लेकिन क्या मजहब को सबसे पहली और बड़ी प्रेफरेंस देनी चाहिए या नहीं? आखिर इस वीडियो का पस मंजर क्या है? वही हमने देखा कि सोशल मीडिया पर कई सारे उलमा हजरात भी सामने आ रहे हैं। इवन की बात यहां तक भी पहुंच गई कि शेख इमरान को इस बात के हवाले से माफी मांगनी चाहिए। इवन की बात निकाह तक भी पहुंच गई। हमने मुनासिब जाना क्यों ना प्रोग्राम पर मदु किया जाए और रूबरू होकर मुंतकिब होकर शेख इमरान से आमने सामने ये सवाल पूछा जाए कि शेख इमरान आखिर इसकी हकीकत क्या है। शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। शेख साहब, जैसे आप जानते हैं कि कल से लगातार ये वीडियो वायरल हो रहा है, आप तनकीद का निशाना बन रहे हैं, और क्या कहना चाहेंगे कि आखिर क्या है इस वीडियो का पस मंजर? किन वजूहात की बिना पर आप तनकीद का निशाना बन रहे हैं? इवन कि आपकी पर्सनल जिंदगी पर भी सवाल उठ रहे हैं भी सोशल मीडिया पर। वो जो वीडियो है, अगर वो सारा वीडियो आप देखेंगे, मैं एक डेवलपमेंटल प्लान डिस्कस कर रहा हूँ और उसमें मेरा एक करीबी साथी वो ये कह रहा है कि यहाँ से जुलूस निकलता है। मैं उसको कह रहा हूँ कि मज़हब को फ़िलहाल हम एक तरफ़ा रख के हम इनको बताएंगे हमें चाहिए क्या, क्योंकि कश्मीरियों को इमोशनल हर वक्त बनाया। देखिए, 87 का डाका इमोशंस है, 96 का फिर फारूक अब्दुल्ला का चीफ मिनिस्टर बनना एक इमोशनल डाका ही है। तो हम कश्मीरियों को काफ़ी बेवकूफ़ बनाया गया। हमें इमोशंस के साथ अपने खिलवाना नहीं चाहिए, ना खिलवाड़ करना चाहिए। तो अब इसकी एक लाइन काट के मुफ्ती साहब कोई हैं वो कह रहे हैं। देखिए, मैं इतना बेअदब नहीं है, मैं ये भी कह सकता हूँ क्या उस मुफ्ती का खुतना हुआ है? कह सकता हूँ ना, कहने को तो कुछ भी बोल देता है। फतवा निकालने दिए हैं। भाई साहब, आप मुझे ये बताइए, मैंने आपको पूछा जिनके घर में निकाह हराम है, क्या उनके बारे में आपने आवाज़ उठाई? मैंने एक सवाल मौलवियों को किया था, वरना कि आपके आखिरत में हम उनके दावागीर बनेंगे। जिन्होंने बेटियां हिंदुओं को दी है, क्या उस पर कोई सवाल उठा? नहीं। ये सवाल उठाने वाले और सवाल को ये वायरल जो आप कह रहे हैं करने वाले, ये वही मुनाफिक लोग हैं जो मुनाफिक लोग हमारे हुजूर पाक के सफ़ों में हुआ करते थे। अब आज के ये उस दौर के मुनाफिक वो थे, आज के दौर के मुनाफिक ये हैं। तो इसमें मुझे लगता है एक मौलाना साहब ने बड़ी अच्छी बात कही। तो बाकी मैंने कोई गलत नहीं कहा, मैंने कहा कि मज़हब को एक तरफ़ा रखकर हमें लगता है हमें प्लान डिस्कस करना चाहिए। देखिए, मैं किसी कश्मीरी को ये नहीं बोलूँगा कि आपके घर जब मैं आऊँगा आप कोचे में मुझे बताइए मैं इस रास्ते से मस्जिद को जाता हूँ या नहीं जाता हूँ। भाई, इनको कोचा देना है, इनको स्ट्रीट लाइट देनी है। मेरा मोटो, मेरा टारगेट वो है। अब इसमें जो मर्जी जो बोले, मैं उनको ये बोलना चाहता हूँ, मुझे पूरा यकीन है कि आपके खुद के घरेलू ताल्लुकात ठीक नहीं है, दूसरों के
ऊपर कमेंट करने से बेहतर है कि अल्लाह ताला से माफ़ी मांगो। और मैं कमेंट या तनकीद से नहीं डरता हूँ, मैं अपने रब को राज़ी करने निकला हूँ। शैतान इन जैसे जितनी मर्जी मुखालफत करे, मुनाफिकीना रोल प्ले करे, मेरा रब राज़ी होना चाहिए, मेरा अल्लाह जानता है मेरी नीयत, मेरा अल्लाह मुझसे राज़ी होना चाहिए, बाकी कोई मैटर नहीं करता है। इमरान साहब, आपसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे, आज आप इस वीडियो पे ट्रोल हुए हैं, लेकिन इससे पहले भी आपकी बाकी मामलात को भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, जिसमें शेख इमरान के पास बड़ी तादाद में सिक्योरिटी है। शेख इमरान कभी सड़क पे नज़र आता है, कभी आग बुझाते हुए नज़र आ रहा है, और इस वक्त वो दौर इक़्तिदार में भी नहीं है, कोई ओहदा उसके पास नहीं है, लेकिन अपना एक मिशन लेके आगे बढ़ रहा है। आम इंसान को ये समझा दीजिएगा कि आपका मोटिव क्या है, मुद्दा क्या है, आप आगे करना क्या चाहते हैं। 4-5 सवाल आपने इस सवाल में पूछे हैं, मैं बखूबी जवाब देना चाहता हूं। देखिए जनाब, सिक्योरिटी का मामला थ्रेट असेसमेंट होती है शौकियाना। फारूक अब्दुल्ला साहब और उमर अब्दुल्ला की सिक्योरिटी देखें तो 150-200 लोग का अमला उनके पास है। अल्ताफ़ साहब को सिक्योरिटी मिली है, वो भी थ्रेट असेसमेंट हुई है। मैं शहर का डिप्टी मेयर रह चुका हूं और 2008 से एज ए बिजनेसमैन मेरे पास सिक्योरिटी है। 2018 में एज डिप्टी मेयर बढ़ी, लेकिन फिर जब मैं जेल गया एब्रोगेशन के दौरान, उमर अब्दुल्ला साहब, महबूबा जी गई, ये सजाद गनी लोन साहब, सागर साहब, चारलू साहब, हकीम यासीन साहब, जब ये सारे गए मैं भी इनके साथ जेल रहा हूँ। हमारी सिक्योरिटी विड्रॉ की गई। कुछ के तो घरों में रखा था जिनको बीजेपी वाले वहाँ मिलने आते थे, जैसे सागर साहब को सेंटोर होटल में मिलने आते थे बीजेपी वाले, और भी बाकियों को। तो मुझे कोई मिलने नहीं आया अपने अयाल और अपने वर्कर्स के बगैर। तो उसके बाद जब हम वापस निकले फिर थ्रेट असेसमेंट हुई। पहले तो शायद हमें थोड़ी बहुत सिक्योरिटी दी गई, लेकिन चूंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्यादे जो सागर साहब के काफ़ी करीबी हैं, उन्होंने कहीं रिकॉर्डिंग पे कहा था, जो वायरल हो गई, फॉर्मर एसएसपी के पास चली गई, कि उन्होंने मुझे मारने के लिए 3 लाख रुपए दिए हैं। वो 2 बच्चे डिटेन भी हुए, उनका फ़ोन भी चेक हुआ, काफ़ी चीज़ें हुई। तो उसके बाद जब मेरा थ्रेट असेसमेंट निकला तो ये कोई शौकिया नहीं है। अगर ये ताल्लुकात और शौकिया के तौर पे मिलता तो फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला की तो फिर क्या कहनी। तो दिस इज़ थ्रेट असेसमेंट, दिस इज़ अ प्रोसेस। और उसके साथ साथ गली घूमना, फायर फाइटर्स की तरह आगे चलना। बदकिस्मती इस कौम की है कि जो पुराने रहनुमाओं को करना चाहिए था, वो रहनुमा बनने नहीं निकले थे, वो बादशाह बनने निकले थे। तो बादशाहत में ये इट इज़ एविडेंट कि उन्होंने ये किया नहीं। मैं जब ये कर रहा हूँ, जो एक आम उम्मीदवार जो रखता है कि मैं अपने लोगों का काम करूँ, मैं अपने लोगों का वोट मांगूँ, मैं अपने लोगों को जाके भीख मांगूँ, आप बताओ प्रॉब्लम क्या है, मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। गलत कहाँ है? अब ये दिख क्यों रहा है इतना? ये इसलिए दिख रहा है क्योंकि इससे पहले जिन लोगों को ये करना चाहिए था उन्होंने नहीं किया। अब उनके बच्चों को, जिनको वो बनाने निकले हैं, जैसे सागर साहब का बच्चा है, गुल साहब का बच्चा है, सादिक साहब का बच्चा है, पीर आफाक साहब का बच्चा है, पीर शफी साहब का बच्चा है, फॉर दैट मैटर उमर साहब ने भी अब बच्चों को ही लाया, फारूक साहब का बच्चा, अब उमर साहब के बच्चे, या वो गुलशाह साहब का बच्चा है। तो ये बच्चों को जब निकले, बच्चे ये कर नहीं सकते हैं, बिकॉज दे हैव बीन फेड विद गोल्डन स्पून। अब लूट खसू डकैती के अलावा उनको कुछ आता नहीं है, तो ये काम वो कर नहीं सकते हैं। लोगों के बीच में जाके, लोगों के पास जाके, लोगों की बात करके, लोगों का दुख दर्द समझना, उनका ये काम ही नहीं है। तो अगर मैं ये करता हूँ तो नहीं जी, इसका कैरेक्टर ढीला है। ये भी जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आम इंसान, आम शख्स जो कि सोशल मीडिया पे गर्दिश करते रहते हैं ये बातें कि शेख इमरान साहब किसी भी पार्टी से भी ज्वाइन नहीं किए हैं। ऐसा कह रहे हैं कुछ एक लोग कि शायद ये आने वाले वक्त में बीजेपी की जानिब से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, बीजेपी का इनका सपोर्ट है, सिक्योरिटी वगैरह सब कुछ जो है ये दिया हुआ बीजेपी की जानिब से। क्या कहना चाहेंगे आप इस मामले में? बीजेपी बड़ा है या अल्लाह? अल्लाह बड़ा है। अल्लाह पे भरोसा रखें, ईमान अपना मुकम्मल रखें। मेरी जो सियासत है जनाब, मैंने जब काउंसलर इलेक्शन लड़ा, मैंने बीजेपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के खिलाफ लड़ा। मैंने डिप्टी मेयर में बना, मैं बीजेपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के जॉइंट कैंडिडेट को हरा के डिप्टी मेयर बना। मैं जेल गया, बीजेपी के खिलाफ रहा था तो जेल गया। जेल जाने के बाद मुझे उतारा गया डिप्टी मेयर की कुर्सी पर और बीजेपी ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के कैंडिडेट को बनाया। मैं एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर बना। मैं बीजेपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस
کے خلاف بنا. میری سیاست کی ابتدا بی جے پی کے خلاف شروع ہوئی ہے. میری سیاست کا جو آگے سفر ہے وہ بھی انشاءاللہ بی جے پی کے خلاف ہی ہوگا. تو میں یہ بولنا چاہتا ہوں, نہ میں فارن منسٹر بی جے پی کے کوٹا میں رہا ہوں, نہ میں یونین منسٹر بی جے پی کے کوٹا میں رہا ہوں, نہ میں ڈپٹی میئر بی جے پی کے کوٹا میں رہا ہوں, نہ میں ایگزیکٹو کمیٹی ممبر بی جے پی کے کوٹا پہ رہا ہوں, نہ میں چیف منسٹر جو رہ چکے ہیں بی جے پی کے اس سپورٹ سے رہا ہوں. میں ایک ادنا سا سیاست دان ہوں. اپنے لوگ جڑ کے ہیں میرے ساتھ, میرے لوگوں کے ساتھ وابستگی ہے. اس میں روز اپنے عیال کو چھوڑ کے نکلنا, اپنے گھر سے پیسہ خرچہ کر کے, اپنے گھر سے بجلی کا فیس, آفس کا فیس, تنخواہیں ادا کر کے سیاست کر رہا ہوں. لوگوں کی کوشش کرتا ہوں کہ ہر کسی کو راحت پہنچے, مدد کروں. اس میں بی جے پی, نان بی جے پی, دیکھیے نیشنل کانفرنس کا اگر چٹا دیکھے تو وہ بی جے پی کے رشتہ دار ہیں. پی ڈی پی کو ایک غلطی ہوئی تھی. آج آپ دیکھیے نیشنل کانفرنس کہتا ہے کہ میں ہڈی پھینکوں گا اور وہی ہڈی پی ڈی پی والے اٹھائیں گے. سمجھ نہیں آتا ہے. پی ڈی پی جیسی قداور شخصیت یہ محبوبہ جی ہے, ایک اسٹریٹ فائٹر اگر کشمیر میں کوئی ہے وہ یہ ہے, لیکن کیسے یہ نیشنل کانفرنس کی ہڈیوں پہ پل سکتی ہیں؟ کیا ان کے ورکرز کو دم نہیں گھٹ رہا ہے؟ کیا ان کے جتنے رہنما ہیں وہاں پارٹی میں رکن ہیں ان کا دم نہیں گھٹ رہا ہے کہ نیشنل کانفرنس اوپنلی جس دن صلاح بولے گا اس دن صلاح ہوگی. جس دن وہ کہتے ہیں نا وہ بچپن میں کٹی پکی, جس دن کٹی عمر صاحب کرتے ہیں تو کٹی, اور یہ بیچارے طلب کرتے ہیں آپ پکی کب کرے گا, جب پکی کرے گا تو پکی. یہ دیکھیے انہوں نے سیکنڈ فڈل بنایا ہے سب کو, انہوں نے بدنام کر کے چھوڑا ہے سب کو. بی جے پی کے اگر اسٹرانگ کانٹیکٹس کسی کے ساتھ ہے, اگر بی جے پی کے ساتھ کوئی سرکار بنائے گا وہ نیشنل کانفرنس بنائے گا. اس کا کیس ہے فاروق صاحب کا, کیوں نہیں اریسٹ ہو رہے ہیں؟ اگر میرا کیس ہوتا میں تو جیل کاٹ کے ختم ہو گیا ہوتا. عمر صاحب کا کیس ہے, کیوں نہیں اریسٹ ہو رہے ہیں؟ ان کے آدھے سے زیادہ لیڈر تو گھاس چرائی کے ڈاکوں میں کھڑے ہیں. ایک کا تو گھر گرایا, آؤٹ ہاؤس گرایا, اس نے پھر ٹینا دے دیا ہے. یہ دے فیور نیشنل کانفرنس فار دا ریزن کہ نیشنل کانفرنس کی پالیسی ظلم ہے کشمیر پر. انہوں نے پی ایس اے لگایا, انہوں نے پوٹا لگایا, انہوں نے ٹاڈا لگایا, انہوں نے مقبول بٹ کو پھانسی دی, انہوں نے اشفاق مجید بسکو بوائے جیسے بندے کو گن اٹھانے پہ مجبور کیا کیونکہ وہ بدلاؤ اور تبدیلی کا طلبگار تھا. 96 کا ڈاکہ انہوں نے کیا نہیں کیا. 2010 بچوں کی موت, پیلٹ گن کا آرڈر, انہوں نے بخشا کس کو؟ تو یہ رشتہ دار ہے آپس میں. سر دیکھا کہ کوئی بھی انٹرویو ابھی بھی جب آپ نے شروعات کی, نیشنل کانفرنس تنقید کا نشہ, ہر کوئی غلطی, ہر کوئی جو بھی ہوا ہے وہ نیشنل کانفرنس پہ آپ عائد کر رہے ہیں. ایسی کون سا بڑا خطا کیا ہے کہ آپ نیشنل کانفرنس کے پیچھے پڑ گئے ہیں؟ میں پیچھے نہیں پڑا ہوں, میں نے بی جے پی کے خلاف بولتا رہتا ہوں. آپ بتائیے وہ لالو پرساد نے کتنے پل یہاں بنائے؟ لالو پرساد یادو نے, نتیش کمار نے کیا کیا یہاں, ممتا بینرجی نے کیا کیا؟ لوٹ کھسوٹ, ڈکیتی, جھوٹ, دھوکہ, یہی تو نیشنل کانفرنس نے کیا. اب ان کو تنقید نہیں کریں گے, سچائی نہیں بولیں گے ان کے خلاف, تو کیا کریں؟ آپ بتائیے آپ کے خلاف بولوں جب آپ نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. پی ڈی پی کو زیادہ سمے ملا نہیں. پی ڈی پی بھی ایک خواب لے کر نکلی تھی کہ ہم نیشنل کانفرنس کا ایک تبادلہ بنیں گے اور اس تبادلے کو آگے بڑھائیں گے. اب بدقسمتی ساتھ وہ آپس میں جڑ گئے. کیوں جڑ گئے مجھے سمجھ نہیں آتا ہے, اور مجھے نہیں لگتا ان کی صلاح زیادہ ٹائم ٹکے, کیونکہ نیشنل کانفرنس کا بیہیویئر ہے وہ ہڈی پھینک رہے ہیں اور کہتے ہیں یہ ہڈی پی ڈی پی اٹھائے گا. یہ دس سیکنڈ فڈل اینڈ بون اینڈ ڈاگ کا قصہ نہیں چلے گا. مجھے پورا یقین ہے ان کا بھی زیادہ ٹائم صلاح رہنے والا نہیں ہے, کیونکہ پی ڈی پی میں بھی کچھ لیڈران ہیں جو لوگوں کی بقا کے لیے ہیں, اور وہ ان کا غیرت جاگ جائے گا اور وہ انشاءاللہ انڈیپینڈنٹلی اپنا حق اپنے لوگوں کے لیے مانگیں گے. جاتے جاتے آپ سے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے عمران صاحب کہ دفعہ 370 کے حوالے سے جیسے ہم نے دیکھا کہ 2 سپتمبر سے لگاتار 16 دنوں تک سماعت جاری رہی, عدالتی عظمیٰ میں مختلف عرضیاں دائر کی گئی تھی, اس کے بعد کم قلیل وقت بچا ہے. 15 دسمبر سے پہلے 15 دسمبر کو سرمائی تعطیلات کا اعلان کر دیا جائے گا. 25 دسمبر کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں وہ سبکدوش ہو رہے ہیں اپنے عہدے سے. کیا لگتا ہے کہ جموں کشمیر کو اپنی خصوصی حیثیت واپس ملنی چاہیے؟ کون نہیں چاہے گا کہ جموں کشمیر کو اپنی یہ حیثیت 370-35 سے واپس ملنا چاہیے؟ کون نہیں چاہے گا؟ جو نہیں چاہے گا وہ کشمیری ہے ہی نہیں. ہر کوئی چاہے گا. انہوں نے کھوکھلا بنایا تھا, ہم پکا بنانے کی کوشش کریں گے, لیکن ہمارے پاس وہ ذریعات نہیں ہے. اور میرا ذاتی پولیٹیکل ویژن ایک ایسا ہے کہ میں چاہتا ہوں, میں تجویز تو نہیں دے سکتا, میری اتنی سیاسی اوقات نہیں ہے, لیکن میں ایک بات بول سکتا ہوں.
کہ بازار میں اگر دیکھا جائے سیاسی بازار جسے بولتے ہیں یا سیاسی پلیٹ فارمز جسے بولتے ہیں، الطاف بخاری صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ بہتر کریں گے کیونکہ نیشنل کانفرنس نے ٹھیک نہیں کیا. سجاد غنی لون صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بہتر کریں گے. جو مظفر بیگ صاحب ہیں، فیاض میر صاحب ہیں، حق خان صاحب ہیں، بشارت بخاری صاحب ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس سے بہتر کریں گے کیونکہ ان کی پارٹی اور ان کا ویژن ٹھیک نہیں ہے. تو اس کے علاوہ اشفاق جبار صاحب ہے، نذیر خان صاحب ہے، حکیم یاسین صاحب ہے، وہ بھی کہتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس نے جو ظلم کیا، تباہی کی، ہم اس سے بہتر کریں گے. اور اس کے علاوہ غلام نبی آزاد صاحب ہے، ان کا بھی یہی ہے کہ روایتی سیاست دانوں کو وہ لوگوں کو اپیل کر رہے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں ہمیں ایک ہی پلیٹ فارم پہ ایک آلٹرنیٹ لیڈرشپ کی الائنس لانی چاہیے. الطاف بخاری صاحب، سجاد غنی لون صاحب، انجینئر رشید صاحب، حکیم یاسین صاحب، مظفر بیگ صاحب، فیاض میر صاحب، حق خان صاحب، اشفاق جبار صاحب، مجھ جیسے چھوٹے موٹے کچھ ہم بھی پیچھے پیچھے چلنے کے لیے تیار ہیں. تو ان سب کو ایک ہی عزم اور ایک ہی چیز عہد کرنی چاہیے کہ ہم کشمیری کو آباد کریں گے، کشمیری کو مصیبت سے نکالیں گے، اور جو بھی ظلم نیشنل کانفرنس کا ہوا ہے یہاں، جیل، ٹاسک فورس، پوٹا، ٹاڈا، پی ایس اے، اس سب سے کشمیری کو نجات دلائیں گے. مجھے پورا یقین ہے اس عملے میں جو یہ آلٹرنیٹ لیڈرشپ آف الائنس، جو آلٹرنیٹ لیڈرشپ کی الائنس کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں پی ڈی پی بھی آئے گا کیونکہ ان کی سیاست کی ابتدا ہی نیشنل کانفرنس کے خلاف رہی ہے. دیکھیے کتنی دیر وہ ظالم کا ساتھ دیں گے، کٹی پکی میں بیٹھیں گے، مجھے پورا یقین ہے ان کو بھی آنا چاہیے. یہ الائنس ایک سوچ بنے گی. مانتے کہ نیشنل کانفرنس ظالم پارٹی، ہاں، یہ سوچ ایک بڑی سیاست کرے گی اور کشمیری کے گھر کو آباد کرے گی. کشمیری کی جو آمدنی کی ابھی ہمیں پرابلم ہے، غربت کا ناسور ہر کشمیری پہ منڈرا رہا ہے، وہ آباد کرے گی. اور اس میں اپیل کرنا چاہتا ہوں لوگوں کو کہ یہ ایک مجبوری آپ بناؤ ان سب سیاست دانوں کی کہ آپ اکٹھے چلو، تب جا کے ہم آپ کا ساتھ دیں گے. کیونکہ یہ خود نکلے ہیں چیف منسٹر بننے، ممبر پارلیمنٹ بننے، یہ نہیں ہوگا. یہ ایک جنگ ہے، ہم اپنے قوم کے لیے جنگ لڑنی ہے، ہمیں بدلاؤ کے لیے جنگ لڑنی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو جنہوں نے خواب دیکھا تھا تبدیلی کا 87 میں، ان کو میں اپیل کرتا ہوں، آپ کے جتنے کاڈر ہیں، آپ کے جتنا وہ ہمدرد ہو مف کے، آپ بھی اس میں آ جاؤ. حریت کا جتنا عملہ ہے ان کو میں بولوں گا آپ بھی الائنس میں آئیے. دیکھیے اس میں کوئی پارٹی جوائن نہیں کرنی ہے، یہ ایک الائنس بنے گی، آلٹرنیٹ لیڈرشپ بنے گی. اور یہ آلٹرنیٹ لیڈرشپ کو نان کنٹروورشل ہیڈ حکیم صاحب ہیں یا کوئی بھی صاحب، اس میں آزاد صاحب ہیں، کوئی ہیں، بیگ صاحب، جو اس کو ایک ہیڈ بنائے، ہم جو اس آلٹرنیٹ لیڈرشپ کو چلائے اور یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ ممبر پارلیمنٹ نارتھ کا کون بنے، سینٹر کا کون بنے، ساؤتھ کا کون بنے، اور چیف منسٹر کا کینڈیڈیٹ فیس کون ہو، اور میونسپیلٹی اکٹھے لڑے. تب جا کے دیکھیے یہ ذات کے باہر ہے. اگر اپنی پارٹی والوں سے پوچھیں گے بولے الطاف صاحب چیف منسٹر ہے، اگر پیپلز کانفرنس سجاد لون چیف منسٹر ہے. جب یہ دو لوگ اپنی ذات کے آگے بڑھیں گے، بولیں گے نہیں ہم بڑی سیاست کا حصہ بنیں گے، ہم لوگوں کی سیاست کا حصہ بنیں گے، ہم ایک سوچ بنیں گے، تبدیلی بنیں گے، بدلاؤ بنیں گے، تب جا کے حقیقت میں کشمیریوں کو لگے گا کہ ہمارا خیر خواہ کوئی ہے، ہمارا رہنما کوئی ہے. میں لوگوں کو اپیل کرتا ہوں اس سب کے لیے دعا کیجئے. اس جو میں نے یہ بات بولی ہے اس کے لیے دعا کیجئے، اور اللہ کرے کہ لوگ اس چیز کا ساتھ دیں. لوگ روایتی نیشنل کانفرنس، بچہ، باپ، بیٹا، دادا، پوتا، اس سیاست سے باہر آ کے، اللہ کرے اس سیاست سے باہر آ کے جو میں نے بات بولی ہے آلٹرنیٹ لیڈرشپ کی، وہ تسلیم کریں لوگ، اور اللہ اس کا ساتھ دے. اور مجھے پورا یقین ہے یہ انشاءاللہ بہتر کشمیر، بہتر کشمیری اور بہترین کشمیریت کی ایک مثال بنے گی. بہت بہت شکریہ. اگر تبدیلی آپ چاہتے ہیں تو کچھ ایک بڑے اور عام چہروں کو سامنے آنے کی ضرورت ہے تاکہ جموں کشمیر کے عام لوگوں کو تبدیلی دیکھنے کو ملے، انہیں آرام ملے، انہیں آسائش ملے. ساتھ ہی ساتھ ہم نے آج کے پروگرام میں شیخ عمران سے کچھ ایک اہم سوالات بھی پوچھے، ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو ریل کے بارے میں پوچھا جو سوشل میڈیا پر بہت ہی زیادہ گردش کر رہی ہے. مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہے گا کشمیر کراؤن کے ساتھ. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر. اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں ڈاکٹر سمیتا سوپت ہاسپٹل لدھیانہ پنجاب،
बे औलाद जोड़ों के लिए उम्मीद की वाहिद किरण।